सरकारी रेट लिस्ट में 8 सब्जियां मज़ीद महंगी कर दी गई हैं। मार्केट में सब्जियां और फल सरकारी नरखों के बरक्स फ़रोख्त। अदरक 820, लहसुन चाइना 400, प्याज 80 रुपये किलो तक फ़रोख्त, सेब 460 रुपये किलो, केला 350 रुपये दर्जन तक बिकने लगा है। मज़ीद तफसीलात क्या हैं जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, क्या प्राइस रेट चल रहा है फल और सब्जियों के? जी बिल्कुल। आज जो मार्केट कमेटी की जानिब से सरकारी नजरनामे जारी किए गए उसमें 8 सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया। लहसुन 5 रुपये इजाफे के बाद 280 रुपये मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में यही लहसुन जो है वो 400 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। जबकि अदरक 725 रुपये मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में 820 से 850 रुपये फी किलो तक अदरक की फरोख्त की जा रही है। इन सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया। इनमें बंद गोभी 5 रुपये महंगी करके 40 रुपये मुकर्रर की गई है सरकारी रेट में, लेकिन मार्केट में 50 से 60 रुपये फी किलो तक बंद गोभी की फरोख्त की जा रही है। फूल गोभी 10 रुपये इजाफे के बाद 110 रुपये मुकर्रर की गई, लेकिन मार्केट में 140 से 150 रुपये फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। भिंडी की कीमत में भी 10 रुपये का इजाफा किया गया और सरकारी रेट में कीमत 110 रुपये मुकर्रर है। मार्केट में 150 रुपये फी किलो तक भिंडी फरोख्त की जा रही है। शिमला में 5 रुपये बढ़ाकर 90 रुपये मुकर्रर की गई, लेकिन 90 के बरस 120 रुपये फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। अरबी 8 रुपये महंगी करके 188 रुपये सरकारी रेट में कीमत मुकर्रर है। मार्केट में 240। अच्छा अब्दुल कादिर, ये बताइएगा कि आज खुद इजाफा किया जा रहा है दुकानदारों की जानिब से या मार्केट में, तो इस पर अभी क्या क्रैकडाउन किया गया है? आज बिल्कुल जो मार्केट कमेटी की जानिब से सरकारी नजरनामे जारी किए जाते हैं वो शहर की सब्ज मंडियों और फ्रूट मंडियों के लिए और जो परचून बाजार है उसके लिए अलग किए जाते हैं। लेकिन ना तो अमल दरामद शहर की सब्ज मंडियों या होलसेल मार्केट में होता है और ना ही परचून मार्केट में होता है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की जानिब से जो है वो छापे मारे जाते हैं, जुर्माने भी किए जाते हैं और मुकदमात का भी इंदराज किया जाता है, लेकिन इसका रिलीफ जो है वो आवाम तक नहीं पहुँचता, क्योंकि जो जुर्माने की रसूम है वो दुकानदार दोबारा जो है वो सब्जियाँ महंगी करके वो सार्फिन की जेबों से ही वसूल करते हैं। और इस हवाले से सार्फिन का ये कहना है कि रोजाना सवेरे इंतजामिया जो है वो सरकारी नजरनामे जारी करने के बाद अपनी जिम्मेदारियों से मुबर्रा हो जाती है, लेकिन इन सरकारी नजरनामों पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए कोई इक़दाम नहीं किए जाते। जबकि दुकानदार जो है उनकी जानिब से मौके से इख्तियार किया जाता है कि होलसेल मार्केटों और मंडियों में अशिया महंगी है, जब सरकारी रेट पर अमल। तो अब्दुल कादिर, अगर आवाम जो ख़रीदने जा रही है चीज़ें, अगर कंप्लेन करनी हो इन लोगों के ख़िलाफ़ जो खुद इजाफा कर रहे हैं, जो बता रहे हैं सरकारी रेट के बरक्स, तो इसका क्या तरीकाकार कुछ बताया गया है हुकूमत की जानिब से? आज बिल्कुल हुकूमत की जानिब से जो है बाकायदा कीमत ऐप के नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च की गई है, जिस पर सार्फिन जाके मुतलका जो अशिया ज़रूरियाँ उनकी कीमतों के हवाले से शिकायत का इंदराज कर सकते हैं और अपना तमाम डाटा और शिकायत जो है उसमें दर्ज करते हैं। लेकिन जो है इस पर अमल दरामद जो है वो महकमा इंडस्ट्रीज और प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ करती हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है वो इन पर अमल दरामद जो है वो कहीं पर जो है वो नहीं होता, क्योंकि सरकारी नजरनामे रोजाना ही जारी किए जाते हैं, लेकिन रोजाना ही सरकारी नजरनामों पर अमल दरामद नहीं किया जाता है। और इसके अलावा जो सरकारी रेट है उसके ऊपर बाकायदा तौर पर एक शिकायत नंबर भी दर्ज किया गया है हर सरकारी रेट के ऊपर, जिसमें सब्जियाँ, फल और पोल्ट्री मसनूआत की सरकारी रेट है। लेकिन शहरी जो है वो आबादी हो चुके हैं कि सरकारी रेट से जो है वो सिर्फ खाना पूरी है, कागजी कार्रवाई के लिए ही दुकानों पर अवेजा की जाती है। अगर म्यारी और अच्छी अशिया ज़रूरियाँ चाहिए तो उसके लिए कीमतें भी इजाफी खर्च करना होंगी। तो अब्दुल कादिर, इसका हल क्या हुकूमत की जानिब से, कि क्या तफवीज़ किया जा सकता है कि आने वाले दिनों में तो अगर हालात ऐसे रहे तो ये सब्जियों के रेट और फलों के रेट नीचे तो नहीं आएंगे? आज बिल्कुल इस हवाले से जो है शहरियों को भी अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए, क्योंकि जो दुकानें हैं जिसमें सब्जियाँ, फल और दीगर जो परचून दुकानें वहाँ पे सरकारी नजरनामे जो है वो वाज़ेह तौर पर अवेजा की जाते हैं, जहाँ पे शहरियों जो है उन चीज़ों को आसानी कर सके। और इसी के ऊपर जो है वो हुकूमत की जानिब से शिकायत नंबर दिया गया, जो कि टोल फ्री शिकायत नंबर है, और उस पर शहरी जाकर अपनी शिकायत करवा सकते हैं। लेकिन शहरियों की जानिब से भी जो है वो इसमें जो है वो शिकायत का इंदराज नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से मुनाफाखोर जो है वो आज़ाद है और हुकूमत जो है वो अपनी जिम्मेदारियों से मुकर्रर है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। सरकारी रेट लिस्ट में 8 सब्जियां मज़ीद महंगी कर दी गई हैं। बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े और आपको बताएं, नई सियासी जमात इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया है। जहांगीर खान तरीन कहते हैं 9 मई के वाक़यात ने पाकिस्तान की सियासत को तब्दील करके रख दिया है। शरपसंदों को अंजाम तक ना पहुँचाया तो फिर कल ये सियासतदानों के घरों तक भी पहुँचेंगे।
نئی سیاسی جماعت استحکام پاکستان پارٹی کا باضابطہ اعلان جہانگیر خان ترین نے عبدالعلیم خان کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کیا۔ عمران اسماعیل، علی زیدی، فواد چودھری، عامر کیانی، سردار تنویر الیاس، فردوس ہاشمی خاوان، مراد راز سمیت پی ٹی آئی کے سابق ارکان اسمبلی بھی موجود تھے۔ نئی جماعت کے پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین نے کہا کہ تجربات سے بہت کچھ سیکھا ہے، جذبے کے تحت پی ٹی آئی میں شامل ہوا تھا، اس کو مضبوط سیاسی قوت بنانے کے لیے دن رات جدوجہد کی۔ پی ٹی آئی احتساب کا نعرہ لگا کر وجود میں آئی تھی۔ بدقسمتی سے معاملات ویسے نہ چل سکے جیسے ہم چاہتے تھے، لوگ ہم سے بد دل ہونا شروع ہو گئے۔ جہانگیر ترین کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات نے پاکستان کی سیاست کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ 9 مئی کے واقعات نے پاکستانی سیاست کو تبدیل کر کے رکھ دیا۔ میں اپنے دل کی گہرائی سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں، دل کی گہرائی سے، کہ اگر ہم نے 9 مئی کے مطلوبہ سازوں اور شرط پسندوں کو انجام تک نہ پہنچایا تو پھر سیاسی مخالفین کے گھروں پر حملہ بھی قابل قبول سمجھا جائے گا، اور یہ ہم کبھی نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ عبدالعلیم خان بولے، 9 مئی کے بعد لوگ فکر مند تھے، تمام دوستوں سے رابطہ کر کے مشترکہ جدوجہد کا فیصلہ کیا۔ انتشار نے ملک کو پیچھے کی طرف دھکیلا ہے، اس انتشار کو ختم کر کے مستحکم پاکستان بنانا ہے۔ پاکستان کو انتشار سے دور کرنا ہے۔ پاکستان کے انتشار نے ملک کو پیچھے کی طرف تیزی سے گرا رہا ہے۔ یہ انتشار پاکستان کو کھوکھلا کر رہا ہے۔ یہ انتشار پاکستان کے لیے، پاکستان کی آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے ایک بری خبر ہے، اور ہم نے اس انتشار کو ختم کرنا ہے۔ تقریب میں شریک تمام رہنماؤں نے استحکام پاکستان پارٹی کے پلیٹ فارم سے پاکستان کو دلدل سے نکالنے کے لیے سنجیدہ کوششیں کرنے کا اعلان کیا۔ جشن بے نظیر جلسہ 20 جون کی شام 7 بجے لبرٹی چوک میں ہوگا۔ پیپلز پارٹی لاہور کا اعلان، 21 جون کو لاہور سمیت صوبہ بھر میں بے نظیر بھٹو کی سالگرہ تقریبات ہوں گی۔ محمد یاسین کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ پیپلز پارٹی لاہور ڈویژن کے صدر چودھری اسلم گل کی لبرٹی چوک آمد۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جشن بے نظیر جلسہ میں شرکت کے لیے پارٹی کی مرکزی اور صوبائی قیادت کو دعوت دے دی ہے۔ لاہور سمیت پورے صوبے سے رہنما اور کارکن شریک ہوں گے۔ اسلم گل کا مزید کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ اور کارکنان نے ہر دور میں مصیبتیں برداشت کی۔ 9 مئی کا واقعہ پاکستان کے خلاف سازش تھی۔ بلاول بھٹو اور آصف زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی عوام کے حقوق کی جدوجہد کر رہی ہے۔ آج جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر خارجہ پاکستان انشاءاللہ تعالی اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے، وفاق پاکستان کے لیے اور پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ اس موقع پر جمیل منج، اشرف خان، عمر شریف بخاری، امجد جٹ، یاسر بارہ، عامر نصیر بٹ بھی موجود تھے۔ کیمرامین نعمان کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کی مارکیٹ کمیٹیوں کی تحلیل سے متعلق اہم پیش رفت سامنے آ گئی ہے۔ پی ٹی آئی دور کے 891 عہدیدار برخاست کر دیے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنرز کو ایڈمنسٹریٹر مقرر کر دیا گیا ہے، جبکہ نگران حکومت کی منظوری کے بعد صوبے کی 81 مارکیٹ کمیٹیاں تحلیل ہو گئی ہیں۔ پنجاب بھر کی مارکیٹ کمیٹیوں کی تحلیل سے متعلق اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ نگران حکومت کی منظوری کے بعد صوبے کی 81 مارکیٹ کمیٹیاں تحلیل نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا۔ لاہور کی بادامی باغ، سنگھ پورہ، ملتان روڈ اور کانا کاچھا مارکیٹ کمیٹیاں بھی تحلیل کر دی گئیں۔ مارکیٹ کمیٹیوں کی تحلیل کے ساتھ چیئرمین، وائس چیئرمین اور ممبر بھی برخاست۔ پی ٹی آئی دور کے 891 عہدیداروں کو فارغ کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنرز، ایکسٹرا اسسٹنٹ ڈائریکٹر زرعی مارکیٹنگ، زرعی افسران، ایڈمنسٹریٹرز مقرر۔ مارکیٹ کمیٹیوں کے نئے چیئرمین اور وائس چیئرمین کے انتخاب تک ایڈمنسٹریٹر ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ برخاست عہدیداروں سے سرکاری گاڑیاں اور مراد فوری واپس لینے کی ہدایت۔ اسسٹنٹ کمشنرز مارکیٹ کمیٹیوں کے ایڈمنسٹریٹرز کی حیثیت سے سبزیوں پھلوں کی نیلامی کے علاوہ محکمانہ سروسز فراہم کرنے کے بھی ذمہ دار ہوں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ پنجاب میں نگران حکومت ختم کرنے اور نیا عبوری سیٹ اپ تشکیل دینے سے متعلق درخواست لاہور ہائی کورٹ نے تحریری حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن، نگران حکومت اور وفاقی حکومت کو جواب جمع کرانے کا آخری موقع دے دیا ہے۔
पंजाब में निगरान हुकूमत खत्म करने और नया अबूरी सेटअप तश्कील देने से मुतल्लिक दरख्वास्त। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने शेख रशीद की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब को फरीक बनाया गया। तहरीरी हुक्म के मुताबिक दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 14 मई को इलेक्शन कराने के अदालती हुक्म के बाद मौजूदा निगरान हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी कर चुकी है। 90 दिन से जायद कोई भी निगरान सेटअप नहीं रह सकता। मौजूदा निगरान पंजाब हुकूमत गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर काम कर रही है। तहरीरी हुक्म के मुताबिक वकील ने इस्तदा की कि निगरान हुकूमत खत्म करके तमाम जमातों से मुशावरत के बाद नया अबूरी सेटअप तश्कील देने का हुक्म दिया जाए। सरकारी वकील ने जवाब जमा कराने के लिए मोहलत की इस्तदा की। अदालत ने तहरीरी हुक्म में इलेक्शन कमीशन, वफाकी हुकूमत और निगरान पंजाब हुकूमत को 27 जून तक जवाब जमा कराने का आखिरी मौका दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट में 1990 से 2001 तक तोशाखाना रिकॉर्ड पब्लिक करने के सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। अदालत ने वफाकी हुकूमत को रिकॉर्ड की तलाश के लिए अगस्त तक मोहलत दे दी है। तोशाखाना रिकॉर्ड पब्लिक करने के फैसले के खिलाफ अपील। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने वफाकी हुकूमत की अपील पर समाअत की। वफाकी हुकूमत ने अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सिंगल बेंच ने हक़ाइक़ का दुरुस्त जायजा नहीं लिया और रिकॉर्ड पब्लिक करने का हुक्म दिया था, लिहाजा अदालत सिंगल बेंच का फैसला कलअदम करार दे। दौरान समाज सरकारी वकील ने बताया कि रिकॉर्ड ढूंढना है, 1 माह का वक्त दिया जाए। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन ने रिमार्क्स दिए कि जहाँ मर्जी जाए अदालत रिकॉर्ड बरामद करवा कर ही रहेगी। आपको छुट्टियों के बाद का वक्त दे देते हैं। ये रिकॉर्ड हर सूरत अदालत में पेश करना है। जो भी गलत है वो सामने जरूर आएंगे। लाहौर हाईकोर्ट ने वफाकी हुकूमत को रिकॉर्ड की तलाश के लिए अगस्त तक मोहलत दे दी है और समाअत मुलतवी कर दी। ब्रॉयलर की खपत के मुकाबले सप्लाई में बेहतरी है। ब्रॉयलर गोश्त की कीमत में 6 रुपये की कमी। मुर्गी का गोश्त 654 रुपये किलो से सस्ता होकर 648 रुपये किलो कर दिया गया है, जबकि होल सेल जिंदा ब्रॉयलर 416, परचून रेट 432 रुपये किलो मुकर्रर। अंडों की कीमत में इस्तेहकाम है, 250 रुपये दर्जन हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, आगाह कीजिएगा। की खरीदारी जो है वो खासी हद तक कम हुई है। खपत कम होने की वजह से डिमांड एंड सप्लाई में कदरे बेहतरी देखने को मिल रही है और यही वजह है कि आज ब्रायलर 6 रुपये फी किलो तक सस्ता किया गया। मुर्गी का गोश्त जो गुज़िश्ता रोज 654 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया था, सरकारी रेट में आज 6 रुपये कमी के बाद जो है 648 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। इसी तरह सापी ब्रायलर जो है वो 700 रुपये से 720 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है, जबकि बोनलेस ब्रायलर जो है मार्केट में 800 से 850 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। जिंदा ब्रायलर की कीमतों में 4 रुपये फी किलो तक कमी की गई है। होल सेल जिंदा ब्रायलर जो है वो 416 रुपये मुकर्रर किया गया, जबकि परचून बाजारों के लिए जिंदा ब्रायलर 432 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। अंडों की खपत जो है वो भी कम हुई है, क्योंकि मौसम में तब्दीली की वजह से अंडों की डिमांड जो है वो कम हुई है और यही वजह है कि आज कीमतें मुस्तहकम है। 250 रुपये फी दर्जन की सतह पर कीमतें बरकरार रखी गई हैं और अंडों की पेटी 7,380 रुपये की कर दी गई है, जबकि मार्केट में फी अंडा जो है वो 22 रुपये तक फरोख्त किया जा रहा है। आने वाले दिनों में मजीद कमी का इम्कान भी है? जी बिल्कुल, जो ब्रायलर की कीमतें हैं क्योंकि खपत कम होने की वजह से जो है इसकी डिमांड बिल्कुल कम हो चुकी है और अगर सप्लाई मुतासर ना की गई तो कीमतें मज़ीद कम हो सकती हैं। लेकिन जो है वो अमूमी तौर पर यही देखा है कि जब भी कीमतें 2 से 3 दिन कम होती हैं तो उसकी सप्लाई ब्रायलर की जो है उसको मसनूई तौर पर रोक दिया जाता है ताकि डिमांड एंड सप्लाई में बिगाड़ रहे और कीमतें एक बार फिर जो है वो बढ़ाई जा सकें। इस वक्त मार्केट की सूरत हाल ये है कि मार्केट में ब्रायलर की डिमांड जो है वो 70 से 75% तक गिर चुकी है। अवामी रक्षा यूनियन होशरुबा महंगाई के खिलाफ फिर सड़कों पर आ गई है। ठोकर न्याज बेग चौक में एहतजाजी मुजाहरा, गिरा फरोशी और नाजायज़ ट्रैफिक चालान के खिलाफ नारेबाजी की जा रही है। महंगाई, ग्रां फरोशी, जखीरा अंदोजी और ट्रैफिक पुलिस के नाजायज चालान नामंजूर। अवामी रिक्शा यूनियन सरापा एहतजाज। सैकड़ों रिक्शा ड्राइवर्स ने इस बार ठोकर न्याज बेग चौक में एहतजाजी मैदान लगाया और नारेबाजी की। एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत मरकजी चेयरमैन अवामी रक्षा यूनियन मजीद गौरी ने की कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बावजूद गरीब को कोई रिलीफ नहीं मिला। ट्रैफिक पुलिस वाले रिक्शा ड्राइवर्स के नाजायज चालान कर देते हैं। इंसाफ मिलने तक हमारा एहतजाज जारी रहेगा। हमारा मुतालबा है कि अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में वाज़ह कमी लाई जाए। जो रूस से पेट्रोल मंगवाया सस्ता किया जाए। आपने डीजल 4 रुपये सस्ता किया, क्या सब्जियां सस्ती हुई हैं? क्या बिजली सस्ती हुई है? क्या इलाज सस्ता हुआ है? नहीं।
हमारे मुल्क में कुछ सस्ता नहीं हुआ। रिक्शा ड्राइवर्स का कहना है कि महंगाई ने गरीब आदमी की कमर तोड़ दी है। रही सही कसर नाजायज चालान निकाल देते हैं। गरीब आदमी का तो चूल्हा पहले नहीं भर रहा, घर के चूल्हे बंद हुए हैं, हर चीज़ महंगी। LPG जो है वो ओगरा के रेट पे नहीं बिक रही। माफिया बहुत तगड़ा है, माफिया को लगाम डाली जाए। अगर गरीब रिक्शा ड्राइवरों पर महंगाई कम ना की गई, चलानों का जुल्म बंद ना किया गया, तो हम CTO साहब के दफ्तर के बाहर सरापा एहतजाज होंगे और एहतजाजी धरना देंगे। अवामी रिक्शा यूनियन के एहतजाज के बाइस ठोकर नियाज बेग चौक में ट्रैफिक रवानी भी मुतासिर रही, जिसकी वजह से शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बजट 2023 और 24 आने वाला है। मईशत इस वक्त मुतादिद मसाइल में घिरी हुई है। रोज़गार और टैक्स देने वाली सनतें शोबा को इंतहाई मंदी का सामना है। सनत के लिए बजट में क्या होना चाहिए, इस बारे लाहौर के सनतकार क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। सनती शोबे का पहिया रवानदवा रहता है तो मईशत फलती फूलती है, लेकिन मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर मुल्क की सनती तरक्की की शरह तनज़्ज़ुली का शिकार है। सालाना बुनियाद पर सनती तरक्की की शरह में 11% कमी देखी गई है। अमूमी तौर पर सालाना शरह तरक्की औसतन 4% देखी जाती रही है। सनती शोबा तवक्को करता है कि बजट में बरामदत बढ़ाने के लिए काम होगा, जबकि सनती शोबे को बेहतर माहौल देना तरजीह होनी चाहिए। मैं इंसेंटिव देने का कायल नहीं, मैं कहता हूँ एनवायरनमेंट दें इंडस्ट्री को, टैक्स को, कि वो थोड़ा सा कंफर्टेबल फील करें काम करते हैं। यहाँ उल्टा हिसाब हो गया है कि आप एक्सपोर्ट करते हैं, आपकी पेमेंट बाहर से आगे 6 दिन लेट होती है तो आपको जुर्माना पड़ जाता है। साल भर में मुतअद्दिद सनती यूनिट्स बंद हो चुके हैं, जिसमें डॉलर की अदम दस्तयाबी से खाम माल की किल्लत का भी बड़ा हिस्सा है। लोग बेरोजगार हुए हैं। सनती शोबे से वाबस्ता अफराद का ख्याल है कि मुल्की वसाइल की बड़ी वजह आमदनी कम और अखराजात ज्यादा होना है। इतने हाई इंटरेस्ट रेट के ऊपर इंडस्ट्री वायबल ही नहीं रही। फिर ये कि वो इंटरेस्ट हाई होने की वजह से इंडस्ट्री एक डिफ़िकल्ट फेज़ में से गुजर रही है। रॉ मटेरियल महंगे होने की वजह से गुजर रही है। रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी ना होने की वजह से एक फेज़ में से गुजर रही है, क्योंकि रॉ मटेरियल तो इंपोर्ट होते हैं। माहिरीन के मुताबिक महंगाई अपनी जगह, लेकिन कारोबारी मौके कम होने से लोगों की कुव्वत खरीद भी कम हो रही है। सनती शोबे की बहाली से ही इस मसले की शिद्दत में कमी लाई जा सकती है। नए माली साल का बजट कैसा होगा? आम पाकिस्तानी की ज़िंदगी होगी आसान या टैक्सेस की होगी भरमार? वफाकी हुकूमत माली साल 2023 और 24 का बजट आज पेश करेगी। रीजनल चेयरमैन FPCCI मोहम्मद नदीम कुरैशी कहते हैं बजट रिवायती होगा, कुछ ख़ास रिलीफ मिलने की तवक्को नहीं। माली साल 2023-24 का बजट तैयार। वफाकी हुकूमत जुमा को कौमी असम्बली में बजट पेश करेगी। बढ़ती हुई महंगाई ने शहरियों की उम्मीदों को धुंधला दिया। आम शहरियों का कहना था कि बजट तो रोजाना पेश होता है, कभी बिजली, कभी गैस तो कभी पेट्रोलियम मसनूआत महंगी हो जाती हैं। बेहतरी की कोई उम्मीद नहीं। अगर रिलीफ मिला भी तो वक्ती होगा, जो इंतखाबात तक चलेगा। बजट तो रोज ही आता है, हर तीसरे दिन कभी गैस का बजट है, कभी बिजली का बजट है, कभी पेट्रोल का बजट है, कभी टमाटर, प्याज, अदरक का भी ईद आ रही है, अदरक, प्याज, टमाटर का बजट आ जाएगा। हर रोज़ तो बजट आता है नया। चंद दिन की महंगाई हो गई ख़त्म, ये बस दोबारा फिर ये देख लें आप, ये जो साल गुजरा है इसमें कितनी महंगाई हुई है, ये आपके सामने ही है सारा कुछ। तो ये जो सारा कुछ रिलीफ है ना, ये आर्जी है। माहिर मुआशियात व रीजनल चेयरमैन FPCCI मोहम्मद नदीम कुरैशी का लाहौर न्यूज से गुफ्तगू में कहना था, मुझे नहीं लगता कि हालात के मुताबिक अच्छा बजट आएगा। 75 बरस से सुन रहे हैं कि बजट अच्छा होगा। ये जो कल बजट आने वाला है, अगर कोई ये समझ रहा है कि ये बजट बहुत ही अच्छा होगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि इस इकोनॉमिकल क्राइसिस के अंदर और फिर पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी के होते हुए तो बजट अच्छा पेश हो सकता है। आम शहरी बजट के आदादो शुमार से बेनियाज रिलीफ के तलबगार हैं, जबकि माहिरीन बजट को हमेशा की तरह अल्फाज और हिंसों का गोरख धंधा समझते हैं और रिवायती बजट के आने की तवक्को कर रहे हैं। निगरान पंजाब हुकूमत अगले हफ्ते बजट का ऐलान करेगी। निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब 12 जून को बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। आइंदा बजट 4 माह का होगा, जो डॉलर की कीमत को मद्देनज़र रख कर बनाया जाएगा। लियाकत अली की रिपोर्ट देखें। राय वजारत खजाना के मुताबिक 4 माह के तरक्याती बजट के लिए 426 अरब रुपए रखने की तजवीज़ है। आइंदा साल का बजट 1200 अरब के लगभग रखे जाने की तवक्का है। ज़राए का कहना है कि तनख्वाहों और पेंशन की मद में 300 अरब रखे जाएंगे, जबकि जारी खराजात का बजट 550 अरब रुपए रखने का इम्कान है। निगरान हुकूमत कोई रियायती स्कीम नहीं रखेगी। कोई बड़ा मनसूबा भी बजट में तजवीज़ नहीं किया गया। बजट में सरकारी मुलाजमतों, नई गाड़ियों की खरीदारी और दफातर की तज़ीन और राइश पर पाबंदी रहेगी। सिर्फ जारी मनसूबों को मुकम्मल किया जाएगा। ज़राए
وزارت خزانہ کے مطابق سرکاری ملازمین کی گریڈ 1 سے گریڈ 16 تک تنخواہوں میں 30%، جبکہ گریڈ 17 سے گریڈ 22 تک 20% اضافہ تجویز کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پینشن میں 20% اضافے کی تجویز دی گئی ہے۔ حتمی فیصلہ کابینہ اجلاس میں ہوگا۔ لیاقت علی، لاہور نیوز۔ نگران پنجاب حکومت کا ڈاکٹروں کی حفاظت کے لیے ہسپتال فورس بنانے کا اعلان، ڈاکٹرز کے دیگر مطالبات پورے کرنے کی بھی یقین دہانی۔ ینگ ڈاکٹرز نے پنجاب بھر میں جاری ہڑتال ختم کر دی ہے۔ نگران وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم اور وزیر اطلاعات عامر میر کی YDA کے عہدیداروں کے ہمراہ DGPR میں ہنگامی پریس کانفرنس۔ ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کی طرح ہسپتال سیکیورٹی فورس بنائیں گے، ہیلتھ کیئر پروٹیکشن بل کو پاس کرائیں گے۔ جتنے بھی ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ ہم جیسے ایک ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس ہے اس قسم کی ہم فورس بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں، ہاسپٹل سیکیورٹی فورس، کیونکہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم انوائرمنٹ دیں ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کو، سیکیور اینڈ سیف انوائرمنٹ، جہاں وہ آرام سے خوشلوبی سے زندگی اور موت کی جنگ مریض کے ساتھ کھڑے ہو کے لڑ سکیں، بجائے وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں۔ نگران وزیر اطلاعات عامر میر نے کہا کہ چلڈرن ہسپتال میں ڈاکٹر پر تشدد کرنے والوں کے خلاف انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت کارروائی کی جا رہی ہے۔ چلڈرن ہاسپٹل لاہور میں پچھلے دنوں پیش آنے والے ایک افسوسناک واقعے کے حوالے سے گفتگو کرنا ہے، جس میں ایک ڈاکٹر کو شدید بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ جو افراد تھے ان کو گرفتار کیا گیا اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کے خلاف سخت ترین قانونی کارروائی کی جائے گی۔ پریس کانفرنس میں موجود YDA کے نمائندوں ڈاکٹر سلیمان اور ڈاکٹر اصغر نے مطالبات منظور ہونے پر ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کیا۔ کیمرہ مین ارسلان کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز۔ درجہ حرارت بڑھتے ہی بجلی کی طلب میں اضافہ، شہر کے مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ جاری، لیسکو کو 200 میگا واٹ شارٹ فال کا سامنا ہے۔ لیسکو کی بجلی کی طلب 4200 میگا واٹ سے تجاوز کر گئی۔ NPCC کی جانب سے لیسکو کو 4000 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ لیسکو نے شہر میں زیرو دہی علاقوں میں 2 گھنٹے اور ہائی لاسز فیڈرز پر 4 سے 5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا شیڈول جاری کیا۔ تاہم اس کے برعکس شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی بندش کا سلسلہ جاری ہے۔ تکنیکی خرابیوں کے باعث بھی متعدد علاقے بجلی سے محروم رہنے لگے۔ بجلی کی بندش کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ واسا افسروں نے دفاتر ٹھنڈے رکھنے کے لیے ایئر کنڈیشن کا بے دریغ استعمال شروع کر دیا ہے۔ افسروں کے دفاتر آنے سے پہلے ہی AC چلا دیے جاتے ہیں۔ واسا کے لکھے گئے مراسلے نے افسروں کی نااہلی کو عیاں کر دیا۔ واسا نے دفاتر میں ایئر کنڈیشن کے بے جا استعمال کی چیکنگ کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ مال مفت دل بے رحم، واسا افسران نے دفاتر ٹھنڈے رکھنے کے لیے ایئر کنڈیشن کا بے دریغ استعمال شروع کر دیا۔ افسروں نے دفاتر میں ایئر کنڈیشن کے استعمال سے متعلق حکومتی احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ ٹھنڈے دفاتر میں آرام کرنے کے لیے انرجی بچاؤ پالیسی پس سے پش ڈال دی گئی۔ واسا کے ڈائریکٹر P&D کے مراسلے نے افسروں کی غفلت کو عیاں کر دیا۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ واسا افسران دفاتر میں موجود نہیں ہوتے مگر ایئر کنڈیشن چلتے رہتے ہیں۔ واسا کے بیشتر افسران کے دفاتر میں AC کا استعمال دن 11 بجے سے پہلے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ دن 11 بجے سے پہلے AC کا استعمال کر کے بجلی کا ضیاع کیا جا رہا ہے۔ واسا نے دفاتر میں ایئر کنڈیشن کے بے جا استعمال کی چیکنگ کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی کو دفاتر کے اچانک دورے کرنے کی ذمہ داریاں تفویض کر دی گئیں۔ حکومتی پالیسی کے متضاد دفاتر میں AC کے استعمال پر افسر کے خلاف کارروائی ہوگی۔ واسا کے ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹرز اور ایکس سینئرز کو مراسلہ لکھ دیا گیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب اور فوڈ اتھارٹی کے اشتراک سے ورلڈ فوڈ ڈے کے حوالے سے سیمینار اور آگاہی واک، DG پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ جہانگیر انور اور ڈپٹی کمشنر لاہور رافع حیدر کی خصوصی شرکت، طلباء کی جانب سے 42 اسٹال سجائے گئے۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب فوڈ سیفٹی کے حوالے سے پیش ورلڈ فوڈ ڈے کے حوالے سے UCP اور پنجاب فوڈ اتھارٹی کے اشتراک سے سیمینار اور آگاہی واک، عنوان فوڈ سٹینڈرڈ جان بچاتا ہے، رکھا گیا۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ جہانگیر انور، ڈپٹی کمشنر لاہور رافع حیدر کی خصوصی شرکت، UCP کے پرو ریکٹر نصر اکرام، ڈاکٹر حافظ قیصر عباس، بدر منیر اور طلباء شریک ہوئے۔ مختلف یونیورسٹی کے مابین ورلڈ فوڈ سیفٹی ڈے اور فوڈ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کے مقابلے ہوئے۔ طلباء کی جانب سے 42 اسٹالز بھی لگائے گئے۔ فوڈ اتھارٹی نے اسٹالز پر فوڈ کا معائنہ کیا اور طلباء کی حوصلہ افزائی کی۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ جہانگیر انور کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب نے ایسا اقدام اٹھایا، حفظان صحت اولین ترجیح ہے، ہمیں صحت مند خوراک کھانی چاہیے۔ آپ لوگ فوڈ اپنے لیے بھی اور اپنی فیملی کے لیے بھی کوشش کریں کہ ہیلدی فوڈ کھائیں، آپ کی ہیلدی فوڈ چوائسیز ہونی چاہیے،
کوشش کریں کہ آپ کا جو بیمار کم سے کم پڑیں آپ اور ہیلدی فوڈ کھائیں۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر کا کہنا تھا کہ خوراک کا عالمی دن منانے کا مقصد فوڈ سیفٹی کو یقینی بنانا ہے۔ فوڈ اتھارٹی فوڈ سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ خوشی ہے کہ فوڈ اتھارٹی کے ساتھ ساتھ یونیورسٹیاں بھی پیش ہیں۔ فوڈ سیفٹی ڈے ڈیفینیٹلی از این امپورٹنٹ ڈے ٹو سیلیبریٹ اینڈ ٹو کمیموریٹ واٹ وی آر going forward with, what the industry should be doing, what our people should be expecting the industry to be doing, and getting the best possible end results for our consumers. So good to see that this university is also taking the lead in it and celebrating the World Food Safety Day along with the Punjab Food Authority administration. سیمینار کے اختتام پر ورلڈ فوڈ سیفٹی ڈے اور فوڈ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کے مقابلے میں حصہ لینے والے طلبہ میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ یوتھ افیئرز اینڈ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ پنجاب کے زیر اہتمام ہونے والی پہلی پنک گیمز کا دوسرا روز پنجاب اسٹیڈیم اور نشتر پارک اسپورٹس جمنازیم ہال میں مختلف کھیلوں کے مقابلے ہوئے۔ پہلی پنک گیمز کا میلہ دوسرے روز بھی جوش و خروش سے جاری رہا۔ پنجاب اسٹیڈیم میں کرکٹ، ایتھلیٹکس، آرچری، جبکہ جمنازیم ہال میں بیڈمنٹن، باسکٹ بال، ٹیبل ٹینس کے مقابلے ہوئے۔ خواتین کھلاڑیوں نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ 100 میٹر، 400 میٹر اور 800 میٹر ریس میں پنجاب یونیورسٹی کی سمیرہ مصور نے میدان مار لیا۔ 400 میٹر ریلے میں بھی پنجاب یونیورسٹی نے سبقت حاصل کی۔ 200 میٹر ریس میں لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کی امتل رحمان فاتح قرار پائیں۔ کھلاڑیوں نے پنک گیمز کو ٹیلنٹ دکھانے کے لیے بہترین پلیٹ فارم قرار دیا۔ پاکستان میں ماشاءاللہ جہاں پہ مینز آ گئے ہیں وہاں پہ فیمیل کے اندر بھی ٹیلنٹ بہت ہے، لیکن ان کو اپرچونیٹیز نہیں ملتی اور پلیٹ فارم نہیں ملتا، تو بیسیکلی یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے۔ بہت خوشی ہوتی ہے ایسے جب چھوٹے چھوٹے ایونٹس ہوتے ہیں، اور لائک فرسٹ ٹائم یہ وومنس کے لیے اسپیشل آرگنائز کیا گیا ہے، بہت خوشی ہو رہی ہے۔ سیکرٹری اسپورٹس شاہد زمان، ڈائریکٹر جنرل اسپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل بھی مقابلوں سے محظوظ ہوئے۔ کیمرہ مین شبر کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہے۔